ये वाकया है गौ से पाक और शैतानी काले नांगों का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का वजूद हर एक के लिए रहमत रहा। आपको मानने वाले जिन इंसान दोनों रहे हैं। आपके बयान को सभी सुना करते थे और जिसको फैज और बरकत पानी होती थी वो पाया जाता था। अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह का मर्तबा इतना ऊंचा और अना है कि आपके हुक्म के फरमाबरदार सिर्फ इंसान नहीं बल्कि जिन्नात भी रहे थे। यही हुआ एक बहुत बड़े सांप के साथ। आप जब भी बयान फरमाते वो आपको दूर से सुना करता था। वो एक शरपसंद शैतानी फितरत वाला नाग था। वो आपको तकलीफ पहुंचाना चाहता था, लेकिन आपके पुरअसर बयानात को सुनकर वो कुछ नहीं कर पाता था। उसकी हिम्मत नहीं होती थी कि हमला करे। वो जब भी आता तो देखता कि लाखों की तादाद में मजमा है, लोग मौजूद हैं और वहां ऐसे बैठे होते हैं जैसे भिखारी हों। वो भी आपके बयान को सुन रहा होता। वो रो रहा होता। इसका पक्का इरादा था कि अल्लाह के वली को नेकी के काम से रोके और वो जिक्र इलाही न कर सके। उसने बहुत से इबादत करने वालों को उनकी इबादत से हटने पर मजबूर किया और यही सोचकर वो आपके दरबार में आकर चुप कर बैठ जाता। फिर गौ से पाक को भी उनकी इबादत से हटाए जा सके गर्ज उसने हर तरह से आपको बहकाने की कोशिश की, लेकिन आपके खूबसूरत अल्फाज में इतनी ताकत थी कि वहां वो कुछ कर ही नहीं पा रहा था। फिर एक दिन उसने बड़े शैतान की मदद ली और कहा कि मैं अल्लाह के वली को उनकी जगह से हटाना चाहता हूँ। लोग उनके दीवाने हैं, उनके ताबेदार हैं, फरमाबरदार हैं और उनके बयानात को सुनने के लिए हाजिर हो जाते हैं। उनकी बहुत तहजीब और अदब करते हैं और ये बात मुझे बर्दाश्त नहीं। अरे शैतान, मुझे ताकत दो ताकि मैं उनके काम में रुकावट बन सकूं, ताकि वो किसी को अच्छी बात न सुना सके, न कलमा पढ़ा सके। इस तरह शैतान की मदद लेकर वो गुण सीख गया कि आप पर हमला कर सके। एक दिन की बात है कि सरकार गौ से आजम शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह अपने मदरसे में जलफाए अफरोज थे। बड़े बड़े आलिम दीन वहां बैठे थे, बहुत तहजीब और अदब के साथ बयान सुन रहे थे। उस बड़े से मजमे में आप इस तरह बयान कर रहे थे कि लोग बहुत हैं कि किसी को भी अपना होश नहीं था कि अचानक से वो नापाक सांप आकर गिरा। वहां पर मौजूद तमाम लोगों में हैबत सी तारी हो गई। जाहिर सी बात है वो इतना बड़ा सांप था, बल्कि नाग था, जिसने आप पर हमला किया था। हर तरफ खौफ व हरास फैल गया। लोग डरते हुए वहां से भागने लगे। जो आपके चाहने वाले थे उनको आपकी फिक्र होने लगी, मगर सरकार बगदाद अपनी जगह से नहीं हिले। अब वो सांप देख रहा था कि आप तो अपनी जगह से हिल ही नहीं रहे, न डर रहे हैं, न चेहरे पर कोई खौफ है, बल्कि बहुत ही मुतमईन अंदाज में बैठे हुए हैं। बयान को रोका ही नहीं, सांप हिम्मत करके आपके पैरों में घुस गया और आपके जिस्म मुबारक से लिपट गया, गिरेबान से बाहर निकला और गर्दन पर लिपट गया। मगर कुर्बान जाएं पीर मुर्शिद शेख अब्दुल कादिर जिलानी पर आप जरा बराबर भी न घबराए और ना ही बयान को बंद किया। उस सांप की तो कोई फिक्र ही नहीं थी और अल्लाह का बयान न रोका। अब वो सांप था, आखिर जमीन पर गिर गया और दुम पर खड़ा हो गया और आपके सामने काफी देर तक बातें करता रहा। वो ऐसे खड़ा था जैसे कोई दुश्मन अपने किए गए वार के नाकाम हो जाने पर आजिज हो गया हो, नाकाम हो गया हो। अपनी बात कहकर न जाने वो कहाँ गायब हो गया। लोग तो ये नाकाबिले यकीन मंजर देख रहे थे और समझ रहे थे कि वो आपको बड़ा नुकसान पहुंचाएगा, लेकिन उसने ऐसा नहीं किया। हैरान व परेशान आपके चाहने वाले थे।
آپ کو ذرا بھی تکلیف پہنچے یہ ان کو برداشت نہیں تھا۔ وہ آپ کے پاس آئے اور عرض کرنے لگے، حضور یہ تو یقین نہ کرنے والی بات ہے کہ اتنا خطرناک سانپ جس کی جسامت اتنی بڑی ہے وہ 2 منٹوں میں کسی کو بھی چٹ کر جاتا ہے، پھر وہ تو آپ کے ساتھ کچھ کر ہی نہیں پایا۔ پھر آپ رحمت اللہ علیہ کے سامنے بیٹھ کر کیا بولا، آپ سے کیا باتیں کر رہا تھا۔ آپ رحمت اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا، وہ سانپ جو آپ سب نے دیکھا ہمارا دشمن تھا، وہ ہمیں بہکانے آیا تھا اور تکلیف پہنچانے آیا تھا۔ وہ چاہتا تھا کہ یہ بیان رک جائے، یہاں پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی ذکر نہ ہو۔ وہ کئی دنوں سے یہاں گھاٹ لگا کر بیٹھا تھا، لیکن آج جب اس نے ہمت کی اور ہمارے جسم سے لپٹ گیا تو اس کو لگا کہ اس کے اندر کی طاقت ختم ہو چکی ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ کی حفاظت بڑی ہے، شیطان تو ہمارا کھلا دشمن ہے۔ پھر وہ تک ہار کر ہمارے سامنے آ کر کہہ رہا تھا کہ اے پیروں کے پیر دستگیر، میں نے بہت سارے عابد و زاہد دن رات اللہ کا شکر ادا کرنے والے جن کی نمازیں کبھی نہیں چھوٹتی تھی، جو کہ دل میں بھی اللہ کی تسبیح کیا کرتے تھے، میں نے سب کو آزمایا لیکن آپ جیسا کسی کو نہیں پایا۔ میں نے اس سے کہا کہ زندگی اور موت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ کی ہے، تو محض ایک کیڑا ہی ہے، موت تو تجھے بھی آنی ہے، تو میرا کیا بگاڑے گا، سب سے بڑی حفاظت تو اللہ تعالیٰ کی ہوتی ہے۔ یہ سننے کے بعد وہ غائب ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے مجمع کے آگے خطاب کرنا شروع کر دیا اور لوگوں کے ڈر کو ختم کر دیا۔ وہ سانپ اپنی ضد کا پکا تھا، شیطان اس کا دوست تھا۔ وہ دل ہی دل میں سوچتا رہا کہ یہاں تو میں کچھ بھی نہیں کر پایا، اتنے لوگوں کے درمیان یہ بزرگ اپنی بڑائی بیان کر رہے تھے، یہ ضرور اس بات پر فخر کر رہے تھے کہ مجھ جیسا بڑا سانپ ناکام ہوا کہ اب ڈر کر واپس نہیں آؤں گا، لیکن میں ان کو ان کے اسلام سے منکر کر کے ہی رہوں گا۔ نعوذ باللہ، یہ گندی اور ناپاک خواہش تھی وہ سانپ کی۔ وہ دراصل جانتا ہی نہیں تھا کہ سامنے کوئی عام شخصیت نہیں بلکہ ایک بہت بڑی قابل شخصیت بیٹھی ہے۔ وہ تاڑ میں تھا کہ بس یہ کسی دن اکیلے میں ملے تو سب سے پہلے ان کو نقصان پہنچاؤں گا، ان کی نماز دوڑاؤں گا۔ ایک دن اس کو موقع مل ہی گیا جب آپ ایک مسجد میں نماز میں مشغول تھے۔ نماز کیا تھی، اللہ کی محبت میں بس سجدے ہی کیے جا رہے تھے، وہیں خبیث سانپ وہاں آ گیا، رینگتا ہوا آپ کی جائے نماز کے پاس آیا اور اس نے آپ کے سجدے کی جگہ پر سر رکھ کر منہ کو کھول دیا۔ اس کو بڑا ہی گھمنڈ تھا اس بات پر، اب تو بچنے کی صورت نظر نہیں آ رہی۔ اگر کوئی معمولی انسان ہوتا تو وہ ڈر کے مارے نماز ہی توڑ دیتا، لیکن آپ تو اللہ کے سوا کسی سے نہیں ڈرنے والے تھے۔ آپ قیام میں سورتیں پڑھتے ہی جا رہے تھے، چہرے مبارک پر کوئی ڈر نہیں آیا۔ جب آپ سجدے میں جانے لگے تو بہت ہی سکون سے اسے ہٹایا، جیسے وہ کوئی موذی تکلیف دینے والا جانور نہیں بلکہ کوئی کیڑا ہو۔ اس پر وہ سانپ مزید پہلا، لیکن آپ پیچھے نہ ہٹے بلکہ وہ آپ کی گردن سے لپٹ گیا۔ پھر بھی آپ نے نماز نہیں توڑی بلکہ برابر نماز پڑھتے رہے۔ اب اس جہنمی سانپ نے اپنی گرفت دلی کی اور گردن سے اپنے پن کھول کر وہ کرتے کے اندر گیا اور آپ کی ایک آستین سے گھس کر دوسری آستین سے نکل گیا۔ اب ہر طرح سے نماز توڑوانے کی کوشش کر رہا تھا کہ کبھی تو آپ ہٹیں گے، کبھی تو نماز کو درمیان سے توڑیں گے، لیکن آپ نے نماز پوری پڑھی اور نماز کو مکمل کر لینے کے بعد آپ نے سلام پھیرا۔ اس نے خود کو ڈھیلا چھوڑا اور بغیر کچھ بولے غائب ہو گیا۔ وہ کہاں سے آیا تھا، کیوں آیا تھا، یہ سب اس وقت نہیں بتایا۔ اگلے روز پھر اسی مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آپ رحمت اللہ علیہ داخل ہوئے۔ باوضو تو آپ ہر وقت رہا کرتے تھے، مسجد میں آ کر جیسے ہی نگاہ اٹھی
तो आपने बड़ी बड़ी आंखों वाला एक आदमी देखा जिसका मुंह सिया था। वो बहुत ही लाचार, कमजोर और बेबस खड़ा था और आपको इल्तिजाएं आंखों से देख रहा था। आपको तो जिन्नात भी मानने वाले हैं। आपने उसको देखकर अंदाजा लगा लिया कि ये कोई इंसान नहीं बल्कि एक जिन है। वो बड़ी मुश्किल से चलता हुआ आपके पास आया और हाथ जोड़कर माफी मांगने लगा और तलगे बल्क कर कर रोने लगा। और फिर जब रोना बंद कर दिया तो वो जिन्निमा इंसान आपसे कहने लगा कि मैं दोस्त की जंग में आप रहमतुल्लाह अलैह को तंग करता रहा, कहीं महीनों से छुप कर बैठा रहा कि आपको आपके इस काम से बेदखल करवा दूं, हटा दूं और लोगों की नजर में आपके रुतबे को कम करवा दूं, आपके चाहने वालों की तादाद कम हो जाए। मैं वही सांप हूँ। मैंने सांप के रूप में बहुत से अल्लाह वालों को आजमाया है, फिर आप जैसा किसी को भी साबित कदम नहीं पाया। मैं न आपके बयान को रोक सका और न ही आपकी नमाज से आपको हटा सका। शैतान की मदद से खास अमल सीख कर भी मैंने आपको बहकाना चाहा, मगर आपकी अना से मोहब्बत को खत्म न कर सका। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इस बात पर कोई फख्र या गुरूर नहीं है और ना ही ये कोई दिखावा है। मेरे अंदर ये ख्वाहिश नहीं थी कि लोगों के दरमियान आकर खुद को मलवाऊं। मैं तो अल्लाह की मोहब्बत में ये कर रहा हूँ। ये तो अल्लाह का करम है कि लोग मुझे चाहते हैं। तुम जैसे जिन्नात भी मुझे चाहते हैं। क्या तुम जानते हो, शुरू में मुझ पर सख्तियां रखी गई। जब सख्तियां इंतहा को पहुंच गई तो मैं आजिज़े आकर जमीन पर लेट गया तो मेरी जिबान पर कुरान की ये आयतो मुबारक आ गई, फ इन्नमा अल उसरि युसरन, इन्नमा अल उसरि युसरा। बेशक आसानी के साथ दुश्वारी है। फिर उस इंसान निमा जिन ने आपसे सवाल किया कि हजरत, आप अपने दस्ते मुबारक पर मुझे तौबा करवाएंगे, मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। उसके बाद वो जिन आपके दस्ते हक पर मुसलमान हो गया और तौबा की। सुबहान अल्लाह।